अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैर और खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का हमारा सबक नंबर 3 सूरह फलक के बारे में है। ये सबक नंबर 3 और सबक नंबर 2 सूरह नास और सूरह फलक, ये हमने पहले भी इनकी वीडियोस अपलोड की थी, लेकिन किसी प्रॉब्लम की वजह से हमने इनको डिलीट कर दी। लेकिन लोगों के इसरार पर हम दोबारा इनकी वीडियोस बना रहे हैं। उम्मीद है कि आप बड़े ध्यान और तवज्जो से इस सबक को पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह इसमें आपको ऐसी बातें भी पता चलेंगी जिनका आपको पहले इल्म नहीं होगा। चलिए नाज़रीन, हम शुरू करते हैं। इस सूरा का शान नज़ूल क्या है। यह सूरह फलक और इसके बाद सूरह नास, दोनों सूरतों एक ही साथ एक ही वाक़या में नाजिल हुई हैं। हाफिज इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इन दोनों सूरतों की तफसीर एक ही जगह लिखी है। उसमें फरमाया है कि दोनों सूरतों के मुनाफे बरकत सब लोगों को उनकी हाजत और जरूरत ऐसी है, कोई इंसान इनसे मुस्तगनी नहीं हो सकता। इन दोनों सूरतों को सहर, नजर बद और तमाम आफात जिस्मानी रूहानी को दूर करने में तासीर अजीम है। और हकीकत को समझा जाए तो इंसान को इसकी जरूरत अपने सांस, खाने पीने, लिबास, सब चीजों से ज्यादा है। और ये दो रवायतों में है। एक इसका वाक़या मुस्नद अहमद में भी है और बुखारी शरीफ में भी है। सही बुखारी शरीफ की रिवायत हजरत आयशा से ये है कि आप पर एक यहूदी ने सहर किया। उसका असर आप पर यह था कि बाद औक़ात आप महसूस करते थे फलां काम कर लिया है, मगर वो नहीं किया होता। फिर एक रोज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने बतला दिया है कि मेरी बीमारी क्या है। फरमाया, ख्वाब में दो शख्स आए, एक मेरे सरहाने बैठ गया और एक पांव की तरफ। सरहाने वाले ने दूसरे से कहा, इनको क्या तकलीफ है? दूसरे ने कहा, ये मसहूर हैं और यानी इन पर जादू किया गया है। उसने पूछा, सहर इन पर किसने किया? और उसने जवाब दिया कि लबीद बिन आसम ने, जो यहूदियों का हलीफ मुनाफिक है। उसने पूछा किस चीज में जादू किया है? उसने बतलाया कि एक कंगे और उसके दंदानों में। फिर उसने पूछा वो कहाँ है? उसने बतलाया कि खजूर के उस गुलाफ में जिसमें खजूर का फल पैदा होता है। बेरे ज़ारवान एक कुएं का नाम है। उस कुएं में एक पत्थर के नीचे मदफून है। आप उस कुएं पर तशरीफ ले गए, उसको निकाल लिया। फरमाया कि मुझे ख्वाब में यही कुआं दिखलाया गया था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि आपने इसका ऐलान क्यों ना कर दिया कि फलां शख्स ने हरकत की है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ने शिफा दे दी और मुझे ये पसंद नहीं कि मैं किसी शख्स के लिए किसी तकलीफ का सबब बनूं। मतलब ये था, इसका ऐलान होता तो लोग उसको कत्ल कर देते या तकलीफ पहुंचाते। मुस्नद अहमद की एक रिवायत में है कि आपका ये मर्ज 6 महीने तक रहा। बाद रिवायतों में ये भी है, जिन सहाबा इकराम को ये मालूम हो गया था ये काम लबीद बिन आसम ने किया है, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि हम इस खबीस को क्यों कत्ल न कर दें। आपने वही जवाब दिया जो सिद्दीक़ा आयशा को दिया था। इमाम सालबी की रवायत में है कि एक लड़का आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करता था। इस मुनाफिक यहूदी ने इसको बहला फुसला कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंगा और कुछ उसके दंदाने उससे हासिल कर लिए और एक तांत के तार में 11 गिरहें लगाकर हर गिरा में एक सुई लगाई और कंगे के साथ उसको खजूर के फल के गुलाफ में रखकर एक कुएं में पत्थर के नीचे दबा दिया। अल्लाह ताला ने यह सूरत नाज़िल फरमाई जिनमें 11 आयतें हैं। आप हर गिरा पर एक एक आयत पढ़कर एक एक खोलते रहे, यहाँ तक कि सब गिरहें खुल गईं और आपसे अचानक एक बोझ सा उतर गया। ये सब रवायतें तफसीर इब्ने कसीर से ली गई हैं। आइए एक और आपको बात बताता चलूं। जो लोग कहते हैं, जो लोग सवाल करते हैं कि ये जो वाकया है ये नबी पर जादू कैसे हो सकता है? वो तो पैगंबर है, यानी पैगंबर पर जादू कैसे हो सकता है? जो लोग जादू की हकीकत से नावाकिफ हैं उनको ताज्जुब होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर कैसे हो सकता है। जादू की हकीकत, उसकी अक़साम और अहकाम अगर पूरी तफसील के साथ अगर आप पढ़ना चाहते हैं, सूरह बकरा की तफसीर मारिफुल कुरान जिल्द अव्वल 2 सफ़ा 217 था 223 में बयान किए जा चुके हैं, वहां आप देख ली। खुलासा मैं आपको बता देता हूं। खुलासा यह है कि जादू का असर भी असबाब तबइया का असर होता है।
جیسے آگ سے جلنا یا گرم ہونا، پانی سے سرد ہونا، بعض اسباب طبعیہ سے بخار آ جانا، مختلف قسم کے درد و امراض کا پیدا ہو جانا ایک امر طبعی ہے جس سے پیغمبر و انبیاء مستثنا نہیں ہوتے۔ اس طرح جادو کا اثر بھی اسی قسم سے ہے، اس لیے کوئی بعید نہیں۔ اور یہ معوذتین جو دونوں صورتیں ہیں، سورۃ الناس اور سورۃ فلق، یہ اس کے فائدے بہت زیادہ ہیں، اگر بہت زیادہ۔ مثلا میں بتا ہر قسم کی دنیاوی اور دینی افعال سے حفاظت کا ایک قلعہ ہے، اور ان کے فضائل بہت زیادہ ہیں۔ یہ تو ہر مومن کا عقیدہ ہے، دنیا اور آخرت کا ہر نفع نقصان اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، بغیر اس کی معیشت کے کوئی کسی کو ایک ذرہ کا نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ دنیا اور آخرت کی تمام آفات سے محفوظ رہنے کا اصل ذریعہ ایک ہی ہے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دے اور اپنے عمل سے اس کی دنیا میں آنے کے قابل بننے کی کوشش کرے۔ اور ان دونوں صورتوں میں پہلی یعنی سورہ فلق، یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں، یہ والی سورہ فلق میں دنیاوی آفات سے اللہ سے پناہ مانگنے کی تعلیم ہے۔ دوسری صورت یعنی سورۃ الناس میں اخروی آفات سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ مانگنے کی تاکید ہے۔ مسند آگے بہت سی احادیث میں آپ کو مستند احادیث میں ان دونوں صورتوں کے بڑے فضائل اور برکات منقول ہیں۔ صحیح مسلم میں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہیں کچھ خبر ہے کہ آج کی رات اللہ تعالی نے مجھ پر ایسی آیات نازل فرمائی ہیں، ان کی مثل نہیں۔ دیکھیں یعنی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، اور ایک اور روایت میں ہے کہ تورات، انجیل، زبور، قرآن میں بھی ان کی مثل کوئی دوسری صورت نہیں ہے۔ ایک دوسری روایت میں انہی حضرت عقبہ سے ہے کہ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معوذتین پڑھائی، پھر مغرب کی نماز میں انہی دونوں صورتوں کی تلاوت فرمائی، پھر فرمایا کہ ان صورتوں کو سونے کے وقت پڑھا کرو، پھر اٹھنے کے وقت بھی۔ اور ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صورتوں کو ہر نماز کے بعد پڑھنے کی تلقین فرمائی۔ اگر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی بیماری پیش آتی تو یہ دونوں صورتیں پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر کے سارے بدن پر پھیر لیتے تھے۔ پھر جب مرض وفات میں آپ کی تکلیف بڑھی تو میں یہ صورتیں پڑھ کر آپ کے ہاتھوں پر دم کر دیتی تھی، آپ اپنے تمام بدن پر پھیر لیتے تھے۔ پھر یہ کام اس لیے کرتی کہ حضرت کے مبارک ہاتھوں کا بدل میرے ہاتھ نہ ہو سکتے تھے۔ ایسے یہ روایت امام مالک، یہ سب روایتیں تفسیر ابن کثیر سے لی گئی ہیں۔ اور ایک اور میں بتا دیتا ہوں، حضرت عبداللہ بن حبیب سے روایت ہے کہ ایک رات میں بارش اور سخت اندھیری تھی، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے نکلے۔ جب آپ کو پا لیا، آپ نے فرمایا کہو کیا کہتے ہو؟ میں نے عرض کیا کیا کہوں؟ آپ نے فرمایا قل هو اللہ احد اور معوذتین پڑھو، جب صبح ہو اور جب شام ہو 3 مرتبہ پڑھنا تمہارے لیے ہر تکلیف سے امان ہوگا۔ خلاصہ یہ ہے کہ تمام آفات سے محفوظ رہنے کے لیے یہ 2 صورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کا معمول تھی۔ آگے صورت کے الفاظ کے ساتھ تفسیر میں آپ کو انشاءاللہ بتا دیتا ہوں۔ قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ، اس کا لفظی ترجمہ کیا ہے؟ آپ کہہ دیجئے۔ قل کا لفظ جہاں بھی آ جائے اس کا یہی ترجمہ ہوگا کہ آپ کہہ دیجئے، آپ فرما دیجئے کیا؟ اعوذ۔ اعوذ کیا مطلب ہے؟ میں پناہ میں آتا ہوں، میں پناہ لیتا ہوں۔ یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے، اس کی نشانی یہ ہوگی کہ پہلے لفظ پر حمزہ ہوگا یا اس کے اوپر زبر ہوگی اور اگلے لفظ پر جزم ہوگی، یا پھر اور اس کے آخری لفظ پر پیش ہوگی۔ اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں، اس کے ترجمہ میں سے شروع کریں گے، میں برب الفلق، صبح، فلق کا مطلب ہوتا ہے صبح، صبح کے رب کی، صبح کے رب کی۔ اچھا، یہ با
अगर बार लफ्ज रब के साथ हो, रब की निस्बत हो मखलूक की तरफ, तो बा का तर्जमा करेंगे की। वैसे असल जो बा का लफ्जी तर्जमा होता है वो होता है साथ। तो यहाँ पे करेंगे बिरब्बिल फलक, सुबह के रब की। ये जो फलक, ये फलक के लफ्जी माना फटने के हैं। मुराद रात की फूटना और सुबह का नमूदार होना है। जैसे कि एक दूसरी रवायत में अल्लाह ताला की सिफ्त फालिकुल अस्बाह आती है। इस कलमा में अल्लाह ताला की तमाम सिफात में से इसको इख्तियार करने की हिकमत यह भी हो सकती है, रात की अंधेरी अक्सर शुरूर व आफात का सबब बनती है, सुबह की रोशनी इसको दूर कर देती है। अल्लाह ताला की इस सिफ्त में ये इशारा है कि जो इसकी पनाह मांगेगा अल्लाह ताला उसके तमाम आफात को दूर फरमा देगा। रब्बिल फलक। आगे लफ्ज़ है मिन शर्रि मा खलक। मिन शर्रि, मिन का मतलब होता है से, शर का मतलब बुराई, मा का मतलब वो चीज, हर उस चीज के तर्जमा करेंगे माँ से। ठीक है, ये मैं बता दूंगा। ये इसमें देखो कोई दो लफ्ज हो, दूसरी जगह पे लफ्ज माँ आ जाए तो तर्जमा माँ से करना है। हर उस चीज के शर से, यानी कि मैं पनाह लेता हूँ माँ हर उस चीज के शर से, खलक जो उसने पैदा की। खलक माजी का सीगा है, इसमें वो माजी की गायब का सीगा है, इसमें वो का तर्जमा करेंगे, गायब का तर्जमा करना है। खलक जो उसने पैदा की, हर उस चीज मैं पनाह लेता हूँ। आउज़ु का तर्जमा सबके साथ लगेगा, आउज़ु मैं पनाह लेता हूँ माँ हर उस चीज के शर से, खलक जो उसने पैदा की। मिन शर्रि मा। अल्लामा इब्न क़य्यिम ने लिखा है कि लफ्ज शर दो चीजों के लिए आम और शामिल है, जो आप ये देख सकते हैं। लफ्ज शर एक अलाम आफात जिनसे बराह रास्त इंसान को रंज और तकलीफ पहुंचती हैं, यानी कि वो तकलीफें, वो मुसीबतें जिनसे बराह रास्त इंसान को तकलीफ पहुंचती है। दूसरी वो चीजें जो अलाम आफात के मौजूबात असबाब हैं। और इस दूसरी किस्म में कुफर, शिरक, तमाम मासी भी लफ्ज शर के मफहूम में दाखिल हैं। कुरान और हदीस में जिन चीजों से पनाह का जिक्र आया है, इन दोनों किस्मों में से किसी एक में दाखिल होती है। या तो वो खुद आफत या मुसीबत होती है, या उसके लिए सबब मौजब होती है। नमाज के आखिर में जो दुआ इस्ताज़ा मसनून है, इसमें चार चीजें मज़कूर हैं, अज़ाब कब्र, अज़ाब नार और फितनतुल महया वल ममात। इन पहली दो चीजें जो खुद मुसीबत और अज़ाब है, आखिर दो चीजें मुसीबत और अज़ाब के असबाब हैं। मिन शर्रि मा खलक के लफ्ज़ मिन शर्रि मा खलक के लफ्ज़ में सारी मखलूकात का शर दाखिल है। इसलिए ये कलमा तमाम शुरूर आफात से पनाह लेने के लिए काफी था, मगर इस जगह तीन चीजों को मुमताज करके उनके शर से पनाह मांगने का अलहदा जिक्र फरमाया, जो अक्सर औकात मुसाइब का सबब बनती हैं। पहले भी फरमाया कि मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, ये व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। इसमें लफ्ज़ गासिक गसक से मुश्तक है, जिसके माना अंधेरी के फैल जाना और छा जाना है। इसलिए गासिक का माना हजरत इब्न अब्बास, हजरत मुजाहिद ने रात के लिए किए हैं। वक़ब वक़ूब से मुश्तक है, जिसके माना अंधेरी के पूरी तरह बढ़ जाने के हैं। माना यह है कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ रात से, जब उसकी अंधेरी पूरी हो जाए। रात की तखसीस की वजह यह है कि यही वक़्त जिन्नात, शयातीन, मूजी जानवरों, हशरातुल अर्द, चोरों डाकुओं के फैलने और दुश्मनों के हमला करने का वक़्त होता है। जादू की तासीर भी रात में ज्यादा होती है। सुबह होते ही इन चीजों का तसल्लुत खत्म हो जाता है। आगे मैं आपको थोड़ी इसकी तफसीर बता देता हूँ, फिर इंशाअल्लाह हम इसका लफ्ज़ी थोड़ा तर्जुमा पढ़ेंगे। आगे वमिन शर्रिन नफ़्फ़ासात फिल उक़द, नफ़्फ़ासात नफस से मुश्तक है, जिसके माना फूंक मारने के हैं। और उक़दात उनकी जमा है, जिसके माना गिरह के हैं। जादू करने वाले डोरे वगैरह में गिरह लगाकर उस पर जादू के कलमात पढ़कर फूंकते हैं। नफ़्फ़ासात फिल उक़द के माना हुए गिरोहों में फूंकने वालियां, मुराद जादू करने वालियां हैं। लफ्ज़ नफ़्फ़ासात का मौसूफ नुफूस भी हो सकता है, जिसमें मर्द और औरत दोनों दाखिल हैं। इस सूरत में जादू करने वालियों से मुराद जादू करने वाली जाने होंगी। और जाहिर यह है कि इसका मौसूफ औरतें हैं,
عورتوں کی تخصیص شاید اس لیے کی گئی جادو کا کام عموماً عورتیں کرتی ہیں، کچھ خلقتاً عورتوں کو اس سے مناسبت بھی زیادہ ہے، یا اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے کا جو واقعہ ان صورتوں کا سبب نزول ہوا، اس میں جادو کرنے والیاں ولید بن عاصم کی لڑکیاں تھیں جنہوں نے باپ کے کہنے سے کام کیا تھا، اس لیے اس جادو کی نسبت ان کی طرف کر دی گئی۔ جادو کرنے والوں سے پناہ مانگنے کی خصوصیت کے ساتھ ذکر کرنے میں کی یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے، سبب نزول یہی جادو کا واقعہ ہے، یہ بھی اکثر اس کا شر اور زر اس لیے زیادہ ہے کہ انسان کو اس کی خبر بھی نہیں ہوتی، بے خبری کی وجہ سے اس کے عدالہ کی طرف توجہ نہیں ہوتی، وہ بیماری سمجھ کر دوا دارو میں لگا رہتا ہے اور تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ تیسری چیز جو خصوصیت کے ساتھ ذکر کی گئی وہ حاسد، یعنی یہ والا حاسد اور حسد ہے۔ اس کی تخصیص کی وجہ یہی دونوں ہو سکتی ہیں، کیونکہ آپ پر جادو کرنے کا اقدام اسی حسد کے سبب ہوا کہ یہود و منافقین آپ کے اور مسلمانوں کی ترقی کو دیکھ کر جلتے تھے، ظاہر جنگ و قتال میں آپ پر غالب نہیں آ سکتے تو جادو کے ذریعے اپنی حسد کی آگ بجھانا چاہا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حاسد دنیا میں بے شمار تھے، اس لیے بھی خصوصیت سے پناہ مانگی گئی۔ نیز حاسد کا حسد اس کو چین سے نہیں بیٹھنے دیتا اور وہ ہر وقت اس کو نقصان پہنچانے کے لیے در پہ ہوتا ہے، اس لیے یہ ضرور شدید بھی ہے کہ حسد کہتے ہیں کسی کی نعمت اور راحت کو دیکھ کر جلنا اور یہ چاہنا کہ اس سے یہ نعمت زائل ہو جائے چاہے اس کو بھی حاصل ہو نہ ہو۔ یہ حسد حرام اور گناہ کبیرہ ہے، یہ سب سے پہلے گناہ ہے جو آسمان میں کیا گیا، سب سے پہلا گناہ ہے جو زمین میں کیا گیا، کیونکہ آسمان میں ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام سے حسد کیا، زمین پر ان کے بیٹے قابیل نے اپنے بھائی حابیل سے کیا۔ قرطبی میں ہے کہ حسد سے ملتا جلتا غبطہ ہے، جس کے معنی ہے کسی کی نعمت کو دیکھ کر یہ تمنا کرنا یہ نعمت مجھے بھی حاصل ہو جائے، یہ جائز بلکہ مستحسن ہے۔ یہاں تین چیزوں سے خصوصیت پناہ مانگنے کا ذکر ہے، مگر پہلی اور تیسری میں تو ایک قید کا ذکر کیا گیا، پہلے غاسق کے ساتھ اذا وقف فرمایا اور تیسری میں حاسد کے ساتھ اذا حسد فرمایا، اور درمیانی چیز یعنی جادو کرنے والیوں میں کوئی قید ذکر نہیں فرمائی۔ سبب یہ ہے کہ جادو کی مضرت عام ہے کہ رات کی مضرت اسی وقت ہوتی ہے جب اندھیری پوری ہو جائے، اور اس طرح حاسد کا حسد جب تک وہ اپنے حسد کی وجہ سے کسی ایذا پہنچانے کا اقدام نہ کرے اسی وقت تک اس کو نقصان خود اس کی ذات کو پہنچتا ہے، کہ دوسرے کی نعمت کو دیکھ کر جلتا کرتا ہے، البتہ محسود کو اس کا نقصان اس وقت تک پہنچتا ہے جب وہ مقتضی حسد پر عمل کر کے اظہار رسانی کی کوشش کرے، اس لیے پہلی اور دوسری چیز میں یہ قید لگائی گئی۔ ناظرین آپ کو اس کی تھوڑی سمجھ آ گئی ہوگی، اب ہم انشاءاللہ اس کو تھوڑا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں۔ اللہ فرما رہے ہیں وَمِن شَرِّ، اور کہہ دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ، اندھیری ہر اندھیری رات کے شر سے، غاسق مطلب اندھیرا، دو لفظ ہوں دوسرے لفظ پر دو زیریں ہوں تو ترجمہ دو زیروں والے لفظ سے کرنا ہے، غاسقٍ اندھیری رات کے شر سے، اذا جب وقب و چھا جائے، وَمِن شَرِّ النَّفَّاسَاتِ گرہوں میں، آپ کہہ دیجئے میں پڑھا لیتا ہوں کہ نفاسات گرہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے، من کا مطلب سے، فلوقد کا مطلب گرہوں میں نفاسات پھونکنے والیوں شر من سے، ترجمہ فی الوقات سے کرنا ہے، گروہوں آپ کہہ دیجئے میں پڑھا لیتا ہوں گروہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے، ومن شر آپ کہہ دیجئے میں پڑھا لیتا ہوں ومن شر حاسد اذا حسد، ہر حسد کرنے والے کے شر من سے، اذا جب حسد وہ حسد کرنے لگے۔ ناظرین آپ کو اس سورہ کی مجھے لگتا ہے اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔
تو اس کے خلاصہ تفسیر یہ ہے کہ آپ اپنے استعاذہ یعنی اللہ سے پناہ مانگنے کے لیے دوسروں کو بھی یہ استعاذہ سکھلانے کے لیے جس کا حاصل اللہ پر توکل اور مکمل بھروسہ کی تعلیم ہے، یوں کہیے کہ میں صبح کے مالک کی پناہ لیتا ہوں تمام مخلوقات کے شر سے، بالخصوص اندھیری رات کے شر سے جب وہ رات آ جائے۔ رات میں شرور و آفات کا احتمال ظاہر ہے، بالخصوص گنڈے کی گروہوں پر پڑھ کر پھونکنے والیوں کے شر سے اور حسد کرنے والیوں کے شر سے جب وہ حسد کرنے لگے، اور اول تمام مخلوقات کے شر سے پناہ لینے کا ذکر کرنے کے بعد خاص چیزوں کا ذکر شاید مناسبت مقام پر یہ ہوا کہ اکثر سحر کی ترتیب اور ترکیب رات کو ہوتی ہے تاکہ کسی کو اطلاع نہ ہو اور اطمینان سے اس کی تکمیل کر سکے۔ تو یہ ہے اس کی مختصر سی تفسیر۔ تو ناظرین مجھے امید ہے کہ آپ کو بڑی اچھی طرح اس سورہ کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید اگر آپ اس کو کوئی لفظ سمجھ نہیں آیا آپ کمنٹ کر کے ہم سے پوچھ سکتے ہیں، یا واٹس ایپ نمبر پر ہمیں وائس میسج کر بھی پوچھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔